मुनक्किद की जाए। همچنان که در این نمایشگاه با حضور این هیئت بلند مرتبه از ایران 60 غرفه‌دار شرکت کردند. من از معاون فدراسیون اتاق‌های تجاری کراچی و پاکستان دعوت می‌کنم که همچین نمایشگاهی در ایران نیز منعقد بشود. हम जो अभी बात की एक्सेलेंसी ने कि हमारी तिजारत कम है और जितनी होनी चाहिए वो नहीं है और आपस के बिज़नेस कम्युनिटी के ताल्लुकात मज़ीद बेहतर होने चाहिए, तो उनकी इस बात को मैं इंडोर्स करके ये आज हमारी गवर्नमेंट के साथ, फेडरल गवर्नमेंट के साथ भी बात करूँगा, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के साथ भी बात करूँगा कि इस तिजारत को बढ़ाया जाए और बहुत जल्द इसकी जो वॉल्यूम है वो डबल हो जाए। در مورد سخنی که گفتن در مورد نبود تجارت کافی بین دو کشور و آنچه که باید باشد نیست، من تایید میکنم این حرفا رو و من برای حل مشکلات قول میدم که این موضوع را با دولت ایالت سند و همچنین دولت مرکزی این موضوع را مطرح کنم و حلی برای مسائل و مشکلات پیدا کنم. जितने पार्टिसिपेंट्स आए हैं ईरान से, उनका भी मैं शुक्रिया अदा करता हूं और मैं ख़ुद बहुत जल्द कौंसल जनरल के साथ बात करके ईरान का दौरा भी करूंगा। من از تمام شرکت کنندگان و غرفه‌دارانی که از ایران تشریف آوردنم تشکر میکنم و قول میدم که با همکاری سرکنسول محترم و با هماهنگی ایشون انشاءالله یک سفری به زودی به ایران داشته باشم. शुक्रिया सबका बहुत बहुत। از همه خیلی ممنون. क्या है दो आफ्टर विजिट वापस आता हूँ विजिट। मैं मीडिया को नाराज़ नहीं कर सकता भाई, मैं आप लोगों को नाराज़ नहीं कर सकता, इसलिए बोलें। अभी कितनी हो रही है हमारी? थोड़ा सा कम है मगर बार्टर है, अभी हमारा स्मगलिंग नहीं है, बार्टर। अभी जो ईरान के साथ पाकिस्तान का जो तिजारत का हजम है वो स्मगलिंग नहीं है बल्कि बार्टर है। कुछ आइटम्स हमारे यहाँ से ईरान जाते हैं और फिर वहाँ से उसके बदले, क्योंकि बैंकिंग चैनल ना होने की वजह से हम बार्टर कर रहे हैं, तो ऐसा लगता है कि वो स्मगलिंग है। स्मगलिंग नहीं है, बार्टर सिस्टम है और जाहिर है उसका वॉल्यूम बहुत कम है और हम ये कोशिश कर रहे हैं मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के साथ भी बात